हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अधीन बाबरकत वर्तमान नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं आज की खूबसूरत शाम के सुबह के लिए, आज के खूबसूरत दिन के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको संभाल कर रखा। मेरे अज़ीज़ों, इस वीडियो को शेयर भी करना, लाइक भी करना और सब्सक्राइब करना, ताकि मेरे जो कलाम मुक़द्दस में आपके लिए मेरे बहनों भाइयों भेजना चाहता हूँ, दूसरे लोग भी उसके वसीला बरकत पाएँ। तो मेरे अज़ीज़ों, यशायाह की किताब उसका 17वां बाब है, उसमें से हम सीखेंगे आज कलाम मुक़द्दस। बड़ी कश्ती जो पानी पर, बड़े पानियों पर है। तो आइए हम बड़ी कश्ती की सवार देखते हैं, ताकि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है। तो आइए मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस से हम सीखते हैं, देखते हैं बड़ी कश्ती। और उन 7 फरिश्तों के में से जिनके पास 7 प्याले थे, एक ने आकर मुझसे ये कहा कि देख, मैं तुझे उस बड़ी कश्ती की सजा जो बड़ी से बड़े पानियों पर बैठे हैं। मेरे अज़ीज़ों, बड़ी कश्ती की सजा, उसमें मैं खुद भी शामिल हूँ। मैं आपको क्यों कह दूँ कि मैं बड़ा पाक और साफ हूँ। मैंने भी गुनाह किया, मैंने खुदा को नाराज किया। बड़ी कश्ती की सजा और बड़े पानियों पर बैठी है वो कश्ती। हालेलुया। वो कश्ती कौन सी है? जिन लोगों ने, जिन बादशाहों ने, जिन हाकिमों ने, जिन अमीर लोगों ने जिन बुरे काम कर लिए, उनके लिए ये बड़ी कश्ती है। मेरे अज़ीज़ों, उस बड़ी कश्ती से के सवार जो हैं, वो सब के सब मेरे समेत हलाक हो जाएंगे। उस बड़ी कश्ती के अंदर एक बहुत बड़ी खातून है जो ज़ेवरात के साथ भरी हुई है, और जिसके वसीला सब लोग गुनाह में गिर गए हैं, जिसके वसीला सब लोग गुनाह में गिर गए हैं। और 7 प्याले जो हैं, ये कैर के भरे हुए हैं। मेरे अज़ीज़ों, बहुत सारे लोग इस बात को याद करते हैं, मुकाशवा नहीं पढ़ना। मुकाशवा के अंदर बड़ी आग है, और मुकाशवा यीशु मसीह का खूब ख्याल है। यीशु अल मसीह मुझे और आपको जिंदगी देना चाहता है, बचाना चाहता है। ये 7 प्याले जो हैं, ये कैर के भरे हुए हैं। इनके अंदर बहुत बड़े कैर, जो एक प्याला जाहिर हो चुका है, उस प्याले के वसीला लोगों के अंदर मोहब्बत चली गई, निकल गई। वो लोग खुदा से दूर हो चुके, वो लोग खुदा के कलाम से दूर हो चुके,
وہ لوگ اس خاتون کی طرف دیکھ رہے ہیں کیونکہ وہ خاتون گناہ کے کشتی کے سوار موجود ہیں. وہ گناہ کی کشتی ہے. اس کشتی کے سوار جو ہیں وہ سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے. آج ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے. اپنی گناہ پر، اپنی خطا پر، اپنی برائی پر، اپنی بد کلامی پر، اپنی بیہودہ لفظوں پر غور کریں. جب ان پر ہم توجہ، خیال، غور، فکر نہیں کرتے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ بڑی کشتی کی سزا میرے اور آپ کے لیے موجود ہے. آج ایک فرشتے نے کہا، ایک فرشتے کی آواز آئی ہے، دیکھ میں تجھے بڑی کشتی کی سزا دکھاتا ہوں. وہ سزا کی طرف نہ لوٹ جائیں میرے بہنوں بھائیوں. وہ سزا کی ہے جو گناہ کار، بدکار لوگ ہیں، نشیب باز ہیں، دغا باز ہیں، زناکار ہیں، لونڈے باز ہیں. یہ سزا ان کے لیے ہے. آج ہم نے اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کرنا ہے تاکہ اپنی زندگی کو بچا سکیں. وہ بڑی کشتی کی سزا سے بچ کر آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے تاکہ خدا کا جلال میرے اور آپ کے لیے ہرگز جدا نہ ہو، تاکہ ہم خدا کی آواز کو سنیں اور خدا کے نام کو جلال دیں اور اس سزا سے بچیں جو بڑی کشتی کی سزا ہے. بڑی کشتی کی سزا ہے. آج ہم نے غور کرنی ہے، فکر کرنی ہے، توجہ کرنی ہے اور زندگی کو بحال کرنا ہے. میرے عزیزو، کبھی کبھی مجھے آج بھی آپ بھی مجھے یاد آتا ہے، امیر آدمی کا سوئی کے نکی سے گزرنا مشکل ہوگا اور اونٹ کا گزرنا آسان ہوگا. میرے عزیزو، اونٹ بڑا ہے یا امیر آدمی بڑا ہے؟ لیکن امیر آدمی جب دولت پاس آتی ہے تو وہ نشے کی طرف، گناہ کی طرف اور اپنے آپ کو متوالا کرنے کی طرف لوٹتا ہے. آج ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنی ہے، اپنے آپ کو تیار کرنا ہے تاکہ خدا کے عظیم نام کو جلال دیں. میری اور آپ کی زندگی سے خدا کا جلال نکلے تاکہ ہم خدا کے لوگ ہیں اور خدا کی حضوری میں جھکے ہوئے ہیں اور جھکے رہیں. خدا کو ہرگز نہ بھولیں. خدا کو اپنی زندگی کے اندر دعوت دیں تاکہ خدا مجھے اور آپ کو پیار کرتا ہے. خدا مجھے اور آپ کو برکت دینے کی قدرت رکھتا ہے. خدا اپنا جلال ظاہر کرنا چاہتا ہے. خدا اپنے لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے. جب تک ہم اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار نہیں کرتے تو ہم برکت نہیں پائیں گے، ہم زندگی نہیں پائیں گے، ہم زندگی کی برکتیں، نعمتیں اور قوت نہیں پائیں گے. ہم خدا سے دور ہوتے جائیں گے. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں.
ताकि खुदा का जलाल मेरी और आपकी जिंदगी से निकले। मेरी और आपकी जिंदगी जो है वो खुदा की ताबिया हो जाए। जब खुदा की ताबिया होंगे तो आसमान की बादशाही के वारिस होंगे। वो बड़ी कश्ती के सवार ना हो जाएं। बड़ी कश्ती की सजा बड़ी है। तो आज हमें जरूरत है, एक प्याला पलट चुका है, दूसरे प्याले की तरफ ना लौटें, ताकि दूसरा प्याला लौटने वाला है। उस प्याले के वसीला समंदर के अंदर वो प्याला पलटा जाएगा और उस प्याले के अंदर जहर भरा होगा और जितनी मछलियां, कीड़े मकोड़े सब मर जाएंगे। और समंदर है, चश्मा है, दरिया है, नहर है, नलका है, टूटी है, कोई भी जगह से पानी आपको मिलेगा तो वो खून बना हुआ मिलेगा और उस खून से बदबू आती होगी। वो खून आपके लिए नहाने के लिए, पीने के लिए और कोई चीज नहीं मिलेगी। मेरे अज़ीज़ों, आज अपनी जिंदगी को बदल लें। खुदा ने और लूत के ज़माने के अंदर क्या कहा, अगर तेरे मुल्क से 500 लोग ईमानदार निकले तो मैं मुल्क को छोड़ दूंगा। आखिरकार 5 लोगों तक पहुंचा खुदा कि 5 लोग तेरे मुल्क से ईमानदार निकलाए तो मैं उनको छोड़ दूंगा। तो कितने लोग निकले? लोगों ने धक्के दिए। उस मुल्क के अंदर ज़नाकारी, लौंडाबाजी, गुनाह बढ़ चुका था। खुदा उस गुनाह को देख नहीं सकता था, लेकिन खुदा ने जब 3 लोगों पर नजर की तो खुदा ने अपनी आग को जारी करने के लिए, अपने लोगों को बुझाने के लिए खुदा ने लूत के घर में फरिश्तों को भेजा और लूत के फरिश्तों को, मेहमानों को, उन लोगों ने कहा कि हमने इनके साथ सोबत करनी है तो इनको क्या करो, बाहर निकालो। तो जब नहीं लूत ने निकाला, लूत को धकेल दिया और फरिश्तों ने बाहर आकर आसमान की तरफ आंखें उठाकर देखा और लूत को और लूत की बीवी को, लूत की बेटियों को फौरी तौर पे बाहर निकाल दिया और आसमान से आग बरसना शुरू हो गई। आज हम भी अपनी जिंदगी पे गौर करें, बड़ी सजा से बचकर आसमान की बादशाही में दाखिल हो जाएं। मेरे अज़ीज़ों, खुदा अपने लोगों को प्यार करता है, सब लोगों को प्यार नहीं करता। बनाने वाला है, लेकिन दूसरा भी एक यहाँ पे हस्ती घूम रही है जो गुनाह के लिए है, जो बुराई के लिए है, जो ज़नाकारी के लिए है, जो लौंडेबाजी के लिए है, जो बुरे मंसूबों के लिए है। मेरे अज़ीज़ों, उस पर गालिब आना ज़रूरी है। आए अपनी जिंदगियों को खुदावंद के ताबे करें, खुदावंद के लिए तैयार करें, ताकि वो बड़ी कश्ती के सवार जो है वो बड़ी सजा उनको सुनाई जाएगी। तो आज बड़ी सजा से बचने के लिए खुदावंद के हुज़ूर झुक जाएं। आए खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकतों, आए कलाम मुक़द्दस के लिए दुआ मांगेंगे, आज के खूबसूरत दिन के लिए दुआ मांगेंगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। लश्करों के खुदा में तेरा शुक्र करता हूँ। ऐ बाप, मेरी मिन्नत को सुन, मेरी दुआ को सुन,
میں تو اس لائق نہ تھا جس لائق تو نے مجھے کیا، جس لائق تو نے مجھے بنایا، جس لائق تو نے مجھے کھڑا کیا۔ خداوند میں نے تو گناہ کیے، برے کام کیے، اور مجھے گھوڑے سے آپ نے اٹھایا، مجھے صاف کیا، مجھے خداوند نے بحال کرنے کے لیے بے حد کوشش کی، لیکن خداوند میں پھر گناہ میں گرتا رہا، اور خداوند آج پھر میں تیرے حضور اقرار کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی آج زندگی کو تیرے تابع کرنا چاہتا ہوں، تاکہ خدا میں کبھی نہ تجھ سے جدا ہو سکوں، تاکہ تیرا کلام میری راہوں کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ ہے۔ اے خداوند تو اپنے لوگوں کو بے حد پیار کرتا ہے، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں یسوع، تجھے مبارک کہتا، تجھے سجدہ کرتا ہوں یسوع۔ تو اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھ، اپنی لوح کی دھار کے نیچے رکھ، تمام کمزوریوں پر غالب آنے والی روح بخش دے۔ کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر۔ باپ آسمانی اپنی پاکوں کو بھیج، اپنی زخمی ہاتھ کو بڑھا اور برکت دے، تمام کمزوریوں پر غالب آنے والی روح بخش دے۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا، میں تجھے مبارک کہتا ہوں، میں تجھے سجدہ کرتا، تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تجھے مبارک کہتا، تجھے دھنیواد کہتا ہوں۔ تو ہی زندہ، تو ہی یکساں، تو ہی موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، خیر کرنے میں دھیما ہے، شوکت میں غنی ہے۔ آج کا خداوند کلام مقدس میرے لیے، میرے گھرانے کے لیے، میرے بچوں کے لیے، میری کلیسیا کے لیے، میری کام کے لیے، میرے ملک کے لیے برکت کا باعث بنے، اور جتنے لوگ اس دعا کو سنیں، اس کلام کو سنیں، ان کی زندگیاں تیری طرف لوٹ آئیں، تاکہ وہ زندگی کو بدل کر تیری حضوری میں بڑھتے جائیں، اور سارا جلال یسوع نام کو ملے۔ باپ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، باپ میں تیری تعریف کرتا، باپ میں تجھے پکارتا، باپ میں تجھے سجدہ کرتا، باپ میں تیرے حضور بڑھوں، تیرے عظیم نام کو جلال دوں، تیرے عظیم نام کو اونچا کروں، تیرے عظیم نام کی گواہی دوں۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخود کی مانند ٹھہرے، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، میں تیرا شکر گزار، میری کلیسیا کے ساتھ ساتھ رہنا۔ باپ آسمانی، میں ان بیماروں کو تیرے مذبح پر لاتا ہوں، جن کی درخواستیں تیرے حضور پہنچ چکی ہیں۔ خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھا، ان بیماروں کو شو، ان بیماروں کو شفا دے، ان بیماروں کی رہنمائی کر، تاکہ ان کو خوشی کے اونچے دن دکھا، تاکہ وہ بڑی دلیری کے ساتھ تیرے حضور جھکیں، تیرے نام کو ظاہر کریں، تیرے نام کی گواہی دیں، تیرے نام کا پرچار کریں، تیرے نام کو ظاہر کریں۔ تو ہی زندہ طبیب عظیم ہے۔ اے خداوند، میں کمزور ہوں، تو میرا زور، تو میری قوت ہے۔ تو نے مجھے پیار کیا ہے، تو نے مجھے زمین پر بھیجا ہے، جا عبادت کرنا۔ میں نے تجھ کو معجوز کیا، میں نے وہ کام کیا جو تیری نظر میں برا ہے۔ باپ آسمانی، اپنا ہاتھ بڑھا اور برکت دے، تمام ابلیس کی قوتوں کے منہ بند کرنا، ابلیس کی چلاکیوں کو بند کرنا۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخود کی مانند ٹھہرے، ابراہیم،
इज़हाक याकूब के खुदा मैं तुझे मुबारक कहता हूँ। तो ये ज़िंदगी का चश्मा है, तो ये ज़िंदगी का मालिक है, तो ये निजात का पानी है, तो ये लश्करों का खुदा है। आसमान तेरा तख्त है, ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है, तय करने में धीमा है, शफ़क़त में गनी है। पात्र मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ बेटी रवीना के लिए जो सिंध से है, खुदा तो उसके साथ हो, उसके घराने के साथ हो, उनके शौहर के साथ हो, उनके बच्चों के साथ हो। नैयर मनीर के लिए तो उससे बरकत चाहता हूँ, शिफा वाला हाथ चाहता हूँ। उसके लिए अपनी पात्र को भेज, उसके लिए शिफा जारी करना, उसकी सारे दुख को, सारी बीमारी को, कीते किराए दे कब्जा को, शैतान दी कब्जा की कब्जा को, लानती वबा को यीशु तेरे नाम के वसीला डांटता हूँ। यीशु तेरे नाम के वसीला उसकी जो आँख में और खून बहता है, जो पीप है, जैसी भी बीमारी है, जैसी भी गंदी तासीर है, यीशु तेरे नाम के वसीला जाए, वो लोग शिफा पाएँ, पूरा घर तुझ में बढ़े, मुसरत के साथ हो, उनकी फैमिली के साथ हो, उनके शौहर के साथ हो। बाप आसमानी एक एक जिंदगी को अपनी पनाह अपनी लपेट में रख, अपनी लहू की धार के नीचे रख। जादू टोने गंदी तासीरें यीशु तेरे नाम के वसीला भस्म हो जाएं और सारा जलाल यीशु नाम को मिले। ऐ खुदावन मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, यीशु नासरी तेरे हुज़ूर आकर मिन्नत करता हूँ, अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे। बाप आसमानी मैं भाई साहब को तेरे मज़बा पर लाता हूँ, उसकी सारी बीमारी को, गुर्दों को तेरे हुज़ूर लाता हूँ। उसे साफ करना, उसे बरकत देना, उसे संभालना, उसकी हिफाजत करना, घराने के साथ रहना। बाप आसमानी मैं आदिल को तेरे मज़बा पर लाता हूँ, जो मंडी बहावुद्दीन से खुदा उसके साथ हो, उसके घराने के साथ हो, उसके बाप के साथ हो, उनकी फैमिली के साथ हो, बरकत दे। बाप आसमानी अपनी पात्र को नादिल कर, आज का तेरे हुज़ूर झुकना मक़बूल की माने ठहरे। इब्राहिम, इज़हाक, याकूब की खुदा मैं तेरे शुक्रगुजार हूँ, बड़ी बरकत दे। बाप आसमानी बेटी मैरी के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, तेरी ब्लेसिंग चाहता हूँ। उसकी मामा के लिए जो जो भी दुख है, बीमारी है, परेशानी, कमजोरी है, गंदी तासीरें हैं, यीशु तेरे नाम के वसीला वो जाएं और तेरा नाम जलाल पाए। बाप आसमानी जो बेटी महरी ने बेटी के लिए, बहन के लिए दरख्वास्त रखी तेरे हुज़ूर कि उसका आज प्रेत है और आज उसका ऑपरेशन है, और यीशु तो उसके साथ रहना, उसकी हिफाजत करना, उसे बरकत देना, उसे संभालना, डॉक्टरों को अकल दनाई से मामूर करना, ताकि वो बड़ी दनाई के साथ वो ऑपरेशन कर सकें, बड़ी ध्यानदारी के साथ उस ऑपरेशन को कायम कर सकें। सारा जलाल तुझे मिले। बाप आसमानी और मैं तेरे मज़बा पर उज़मा शहज़ाद को लाता हूँ, उसके साथ हो, उसके घराने के साथ हो, उनकी फैमिली के साथ हो, उसकी गले की खराश सारी जाए और यीशु तेरे नाम के वसीला शिफा पाए। जिनके नाम लेना भूल गया हूँ खुदावंद उनके साथ हो। और बाप आसमानी मैं तेरा खादिम होते हुए अरीना मनीर के लिए तुझसे मिन्नत करता हूँ, उनकी सारी परेशानी को तू जानता है, वो सारी परेशानी से तुम्हें आज़ाद कर। शिफा के साथ हो, शिफा की घराने के साथ हो, उनकी बीवी बच्चों के साथ हो, उनको औलाद सी मीरास दे, ताकि वो तेरे नाम को जलाल दें। बाप आसमानी और तुझ में बढ़े, और बाप आसमानी इसी तरह एक एक जिंदगी को बहाल करना, बरकत देना। बाप आसमानी मैं उन बेटियों को तेरे मज़बा पर लाता हूँ जो बे औलाद हैं, उनको औलाद सी मीरास दें, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर खुशी के उनके दिन देकर तेरी शुक्रगुजारी करें,
تیرے نام کو جلال دیں، تیرے نام کی اگوائی دیں۔ آج کل تیرے حضور شکر بخوب کی مانند ٹھہرے، سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو ملے۔ باپ آسمانی، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، ان بیماروں کو تیرے مذبح پر لاتا ہوں جو طرح طرح کی بیماریوں میں پریشانی کی حالت میں ہیں، جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، تو نے جواب نہیں دیتا، تو نے شفا دیتا ہے۔ شفا کا چشمہ تو ہی ہے، شفا تیرے مار کھانے سے ہے۔ جتنے کوڑے تو نے کھائے، اتنی بیماریوں کو تو نے ڈانٹ دیا۔ جو رہ گئی تھی وہ تیرا جلال، وہ تیری قدرت، وہ تیرا زور تھا، تاکہ سارا جلال تجھے ملے۔ باپ آسمانی، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر۔ باپ آسمانی، حکمرانوں کے ساتھ رہنا، حکمرانوں کو برکت دینا، عقل دلائی دینا، تمام خداوندہ دائروں پر تیری برکت چاہتا ہوں، عدلیہ پر تیری برکت چاہتا ہوں۔ باپ آسمانی، اپنا ہاتھ بڑھا میرے ملک کے لیے، ملک کی پاک فوج کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں، اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی، تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس میں ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا۔ تیرے بادشاہ، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت اور متعصب لوگوں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔